लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम ताजदार अंबिया खातिमुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी आल और असहाब पर रात को सोने से पहले एक तस्बीह या समीओ पढ़ने की ताकत अपनी आंखों से खुद देखें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सैयद अखलाक हुसैन शाह और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। हर हाजत पूरी करने का वजीफ़ा, घरेलू नाचाकी के खात्मे का ख़ास वजीफ़ा। अगर हम घर में मियाँ बीवी, बच्चे, सास ससुर, नंद देवरानी, चिटानी वगैरह जॉइंट फैमिली या अलग रहने के बावजूद घरेलू जहनी जिस्मानी दिल व दिमाग में बेसुकूनी बेचैनी चल रही हो या घर के किसी एक ख़ास फ़र्द के रवैये से चुभन और तकलीफ़ महसूस होती हो, मसलन नाफरमानी, गालम गलोज, झूठ, आपस में बिला वजह लड़ना, मार पीट करना या बिला वजह एक दूसरे से बैर रखना, यानी दिल में बुग़्ज़, नफ़रत, कीना रखना और शक्ल तक देखना गवारा न होना, जैसे ही घर में दाखिल हुए लड़ाई शुरू हो जाना, तो ऐसी सूरत हाल में दिल व दिमाग ठंडा रखे, ज़ुबान काबू में रखे और साथ में मेरे बुज़ुर्गों का यानी मेरे पीर व मुर्शिद का ये कौल जहन में रखे कि कोई बात नहीं तो आधा मसला तो सिर्फ इस छोटे से जुमले से ही हल हो जाता है। वीडियो में बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। आधा मसला तो कोई बात नहीं से भी हल हो जाता है। अगर आपकी कोई इज़्ज़त नहीं करता, आप चाहते हैं कि दुनिया आपकी इज़्ज़त करे, आप किसी से बात मनवाना चाहते हैं या आपको दुनिया को अपनी सोच के मुताबिक की तरह बनाना चाहते हैं, तो इन सब मसाइल के हल की तरफ चलते हैं। आपने करना यह है कि रात को सोने से पहले सूरह कौसर को पढ़ना है। सूरह कौसर जो 30वें पारे में है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानियका हुवल अब्तर। इस तरतीब से पढ़नी है कि पहले 2 रकात नमाज नफल हाजात आपने अदा करनी है, यानी 2 रकात नियत करनी है नमाज नफल हाजात की। आपने नफल ऐसे पढ़ने हैं कि हर रकात में एक मरतबा सूरह फातिहा पढ़ने के बाद यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। ये पढ़ने के बाद 11 मरतबा सूरह कौसर और 11 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है। सूरह इखलास बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। जब आप 2 रकात नमाज नफल हाजत अदा कर ले, दोनों रकातों में इसी तरह पढ़ना है जिस तरह आपको बताया। इसके बाद जाए नमाज पर बैठ के पहले 3 मरतबा दरूद इब्राहिमी यानी जो नमाज में हम दरूद पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ये वाला दरूद उसके बाद आपने 129 मरतबा, याद रखे 129 मरतबा सूरह कौसर पढ़ना है। जब पढ़ लेंगे तो आपने आंखें बंद करके यानी 129 मरतबा ये सूरह कौसर पढ़ के फिर उसके बाद आंखें बंद करके अल्लाह ताला का एक नाम या समीओ, इस नाम को 100 मरतबा यानी एक तस्बीह आपने पढ़ लेना है। हाजत का तसव्वुर जहन में रख के पढ़ना है। आखिर में 3 दफ़ा दरूद शरीफ, वही दरूद इब्राहिमी जो मैंने आपको पहले बता दिया है, पढ़कर रो रो कर अल्लाह ताला से हाजत के लिए दुआ करें। इंशाअल्लाह आप जो भी मांगेंगे सुबह होने से पहले हाजत पूरी हो जाएगी। जिस तरह की भी आपकी हाजत हो वो पूरी हो जाएगी। जिसने अमल करना है वो 5 बार सूरह इखलास पढ़कर हमें हदिया करके या अल्लाह लिख दे इजाज़त मिल जाएगी। और अगर किसी को बताना है तो उसको कहें वो पहले 7 बार सूरह फलक पढ़कर हमें हदिया करे। उसके बाद आप कमेंट में
ان کی جگہ یا کریم لکھ دینا، ان کو بھی اجازت مل جائے گی۔ یہ سب سے آسان وظیفہ ہے، ایک رات کا وظیفہ ہے، کسی بھی مقصد کسی بھی حاجت کے لیے آپ یہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے گھر میں لڑائی جھگڑا ہے اس کے لیے بھی آپ یہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ دنیا آپ کی بات مانے، دنیا آپ سے محبت کرے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ جہاں آپ جس طرح کے الفاظ آپ کے منہ سے ادا ہو اور دنیا اس کو مانے، تو اس کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی بیمار ہے، کوئی ناممکن کام ہے، کسی کا کیس لگا ہوا ہے، کوئی دشمن تنگ کر رہا ہے، یا کسی کے عزت کا مسئلہ ہے، اور سب سے بڑی بات آج کل چونکہ حالات بہت زیادہ نازک ہے، پیسوں کے حوالے سے، رزق کے حوالے سے مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے، تو اگر آپ یہ وظیفہ پیسے، دولت، برکت اور اپنے دنیاوی جو معاملات ہیں کہ اس کے لیے آپ کرنا چاہتے ہیں، تو یہ وظیفہ آپ اس کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ اور خصوصاً آج کل لوگ قرض دے رہتے ہیں، لینے والے جب لیتے ہیں تو بڑی لفظ اچھے الفاظ سے، بڑے میٹھے کا طریقے سے لے لیتے ہیں، لیکن جب قرض واپسی کی بات ہوتی ہے تو پھر ہم اکثر لوگ جا کے پھر دروازے کٹکھٹاتے ہیں، فون پہ اکثر فون نہیں اٹھاتے، پھر آگے سے وہ تاریخوں پہ تاریخیں دیتے ہیں، اور تو اس کے لیے جس نے جس کو قرض دیا ہے اور وہ آپ کو واپس نہیں کر رہا، تو یہ اس کے لیے بھی وظیفہ تیر بہدف ہے۔ یا آپ نے کسی کو قرض دینا ہے، آپ قرض کے نیچے دبے ہوئے ہیں، تو اس کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ ایک دفعہ آزما کے دیکھیں، دولت، برکت، عزت، شہرت، اس وظیفے کی صدقے اللہ کے بدل سے جس مقصد کے لیے آپ کرنا چاہیں گے وہ مقصد آپ کو مل جائے گا، آپ اس مقصد میں کامیاب ہوں گے انشاءاللہ بفضل خدا، کیونکہ سورہ کوثر کی بہت زیادہ فضیلتیں ہیں، اتنی فضیلتیں ہیں کہ اگر اس کے ہم ویڈیو بنائیں تو کم از کم 4-5 گھنٹے، شاید 4-5 دن، یا شاید 4-5 ہفتے لگے۔ بہت بڑی چھوٹی سی صورت لیکن بہت فضائلوں والی صورت ہے۔ اور آخری بات کہ اگر آپ کرائے کے مکان میں رہ رہے ہیں اور آپ کے دل میں ہو کہ اللہ ہمیں اپنا مکان دے دے، تو اپنے مکان کے لیے بھی یا اپنے کاروبار کو بڑھانے کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ بہت ہی تیر بہدف وظیفہ ہے، ایک رات کا عمل ہے، ایک دفعہ لازمی ہمارے کہنے پہ کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ استخارہ فی سبیل اللہ کرنے کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ رابطے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، ہمارا واٹس اپ نمبر آپ کے اسکرین پہ چل رہا ہے، اس واٹس اپ کے ذریعے آپ ہمیں میسج کریں، جس مقصد کے لیے آپ استخارہ کرنا یا کروانا چاہتے ہیں وہ مقصد بھی لازمی مینشن کریں، انشاءاللہ ہم 24 گھنٹے میں آپ سے رابطہ کریں گے استخارہ کر کے، اور اگر کوئی مسئلہ ہوا تو ہم رہنمائی بھی کریں گے فی سبیل اللہ۔ امید کرتا ہوں آج کی ہماری یہ ویڈیو، آج کا ہمارا یہ وظیفہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا ہے تو برائے مہربانی اس کو لائک کرے، شیئر کرے، تاکہ دوسرے بھی اس سے فائدہ اٹھا سکے، اور ہمارے چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کرے۔ جزاک اللہ۔